हम बात कर रहे हैं सीक्रेट्स ऑफ हैप्पी लाइफ की। आप हैं हैप्पीनेस विद उस्मान के यूट्यूब चैनल पर, इसको सब्सक्राइब भी करें। पिछली वीडियो में हमने बात की थी लाइफ के बारे में, क्योंकि हमने ये देखा था कि एक हैप्पी लाइफ गुजारने के लिए 3 पिलर्स हैं, 2 इंटरनल और 1 एक्सटर्नल। इंटरनल पिलर्स थे लाइफ और ग्रेटिट्यूड, और एक्सटर्नल पिलर था सोसाइटी, और ओवरऑल ये फार्मूला था LGS। तो ग्रेटिट्यूड की तरफ आते हैं। ग्रेटिट्यूड का मतलब है तशक्कुर, शुक्र अदा करना। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में भी फरमाया है कि क्या शुक्र अदा करने वाले और ना शुक्र अदा करने वाले बराबर हो सकते हैं। और फिर बार बार जगह जगह पर आया है कि बेशक कम लोग शुक्र अदा करते हैं, बेशक तुम शुक्र अदा नहीं करते। तो दोस्तों, आइए हम उन कम लोगों में शामिल हो जाएं जो शुक्र अदा करते हैं और ना शुक्रों से बच जाएं। अब शुक्र हमने हर नेमत का अदा करने की कोशिश करनी है। अल्लाह ताला का खुद फरमान है कि आप अल्लाह ताला की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाएंगे। तो इसी बारे में एक आदमी था जो कि बहुत ही गरीब था, और वो एक बुजुर्ग के पास गया और कहता जी मेरी पूरी उम्र गुजर गई है और मैं गरीब ही रहा, तो मैं चाहता हूँ आप दुआ करें मैं मरने से पहले कुछ अमीर हो जाऊँ। तो उन्होंने फरमाया कि बैठ जाओ। तो वो बंदा बैठ गया। तो आपने कहा कि आप ऐसे करो कि आप कितने पैसे आपको मिलें तो आप अमीर हो जाएंगे। उसने कहा कि मुझे अगर आप 1 करोड़ रुपया मिल जाए तो मेरी ज़िंदगी के सारे दुख दूर हो जाएंगे। तो उस बुज़ुर्ग ने कहा कि वो 1 करोड़ हम आपको अभी देते हैं, आप अपने दोनों हाथ कटवा दीजिए और वो मुझे दे दीजिए। तो उसने कहा जी आप कैसी बात कर रहे हैं, अगर मेरे हाथ ही कट गए तो फिर मुझे 1 करोड़ का क्या फ़ायदा। आपने कहा अच्छा आप हाथ रहने दें, आप ऐसे करें अपनी 2 टांगें कटवा दें, मैं आपको 1 की बजाय 2 करोड़ देता हूँ। तो वो आदमी इस पर ना माना। फिर आपने आँखों का कहा, फिर आपने कानों का कहा। तो उसने कहा जी मैंने आपको दुआ के लिए कहा, मैंने आपको अपने ये अज़ा कटवाने के लिए नहीं कहा। तो उन्होंने फरमाया कि अल्लाह के बंदे, कितने ही ऐसे बंदे हैं जिनके पास पाँव नहीं हैं, जिनके पास हाथ नहीं है, जिनके पास आंखें नहीं हैं। तुम्हें ये जो नेमतें मिली हैं, क्या तुमने कभी इनका शुक्र अदा किया, या तुम हमेशा जो है वो पैसे के पीछे भागते रहे। तो फिर उस बंदे को बात समझ आ गई कि इंसान के ऊपर अल्लाह की इतनी नेमतें हैं, और इसीलिए अगर हम अपने से नीचे देखें तो फिर ही हम तशक्कुर पा सकते हैं। आप भी अपनी आंखें बंद किया करें और सोचा करें कि कितनी ही नेमतें हैं जो अल्लाह ताला ने आपको दे रखी हैं। हमेशा अपने से नीचे देखें, उन लोगों की तरफ देखें जिनके पास वो नेमतें भी नहीं हैं और वो भी अल्लाह ताला की मखलूक हैं, बल्कि आपसे भी बेहतर बंदे हैं। उनका तसव्वुर करें, हो सके तो इन चीज़ों को लिखें जो आपको नेमतें हैं। रोज़ाना अपने अल्लाह का कम अज़ कम 4-5 मरतबा तो ज़रूर शुक्र अदा करें कि या अल्लाह आपका शुक्र है, आपने हमें ज़िंदगी दी, आपने हमें इतनी नेमतें दी। जब आप शुक्र अदा करना शुरू करेंगे तो अल्लाह ताला का कुरान करीम में फ़ैसला है कि अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें ज़्यादा दूंगा। शुक्र अदा करने से कभी भी ये नहीं होगा कि आपकी चीज़ें कम हो जाएंगी या आपकी अचीवमेंट्स में आप डीमोटिवेट हो जाएंगे, बल्कि अल्लाह ताला आपको और नवाजेगा। बल्कि आप हमेशा ये कॉन्सेप्ट करें कि या अल्लाह मेरी ये औकात नहीं थी, आप मुझे यहाँ तक ले आए, ये आपकी मेहरबानी है, अब आप ही मुझे आगे ले जाइए। आपने मुझे यहाँ तक पहुँचाया, यहाँ से भी मुझे आगे ले जाइए, लेकिन आप जहाँ मुझे लेके आए मैं आपका करोड़ हा, अरब हा, खरब हा शुक्र अदा करता हूँ। या अल्लाह मैं आपकी एक एक नेमत का क़यामत तक शुक्र अदा करना चाहूँ तो एक नेमत का शुक्र भी अदा नहीं हो सकता, और आपने मुझे इतनी नेमतों से नवाजा। आइए मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूँ। एक अमेरिकन खातून जिसका नाम है एमी पुर्दी, जिसकी एक कोटेशन हमने पिछली वीडियो में भी शेयर की थी, इफ़ योर लाइफ वर अ बुक एंड यू आर द ऑथर, हाउ वुड यू लाइक योर लाइफ टू बी। एमी पुर्दी एक नौजवान अमेरिकन खातून थी जिसको बहुत ज़्यादा शौक़ था इसका स्केटिंग का। स्केटिंग एक खेल होता है जिसमें बर्फ़ पर हम फिसलते हैं और रेस लगाते हैं। तो उसको बचपन से ही शौक़ था कि मैं इसकी वर्ल्ड चैम्पियन बनूं। इसी शौक़ में उसकी उम्र 19 साल हो गई और वो स्केटिंग करती रही, साथ अपनी तालीम भी हासिल करती रही। 19 साल की उम्र में उसे बैक्टीरियल मिनी जॉइंटिस नामी एक ख़तरनाक बीमारी ने आ घेरा, जिसका कि कोई इलाज नहीं था। पूरे अमेरिका में उसने कोशिश की, मगर अल्टीमेटली उसको दोनों टांगें कटवानी पड़ी। जब उसकी टांगें कट गईं तो उसको आर्टिफिशियल लेग्स दी गईं जिसके ऊपर मुख्तलिफ तरह की तारें वगैरह लपेटी हुई थी। वो उसको इतनी बुरी लगी कि वो उसने उठाकर फेंक दी और सारी उम्र व्हील चेयर पर रहने का कसद कर लिया। अब हर रोज़ वो उठती थी और दुआ करती थी अपने गॉड से कि मुझे जो है इस दुनिया से निजात दे दे, मुझे जल्द से जल्द मौत आए ताकि मैं जाऊं। इसी गम और परेशानी में उसके दोनों गुर्दे फेल हो गए और उसको दोबारा हॉस्पिटलाइज कर दिया गया। वो बड़ी खुश हुई कि अब मुझे इस ज़िंदगी से निजात मिल जाएगी, मगर उसके बाप ने अपना एक गुर्दा डोनेट किया
اس نے اپنے والد کو بہت منع کیا، لیکن والد نے کہا کہ میں اپنی زندگی میں تمہیں مرتے نہیں دیکھ سکتا۔ جب وہ اس ہاسپٹل میں تھی تو وہاں پر اس کے سامنے ایک کوٹیشن آئی جو کہ یہی تھی کہ if your life were a book and you were the author, how would you like your life to go؟ تو اس نے کہا اگر میں خود اپنی زندگی کی مصنفہ ہوتی، اپنی زندگی کی کتاب کی، تو میں تو اس میں سکیٹنگ کی عالمی چیمپئن بن جاتی، تو یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا، میں بستر پر پڑی ہوں۔ تو پھر اس نے اپنے گاڈ کو کہا کہ اگر میں اس آپریشن میں بچ گئی تو میں سکیٹنگ کی عالمی چیمپئن بنوں گی، اور یہ میں اپنی کتاب میں لکھوں گی اور میں اس کو پورا کروں گی۔ اچھا دوستو، اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ اس آپریشن کامیاب رہا، اس کے ایک کڈنی جو ہے ٹرانسپلانٹ ہو گئی، وہ ٹھیک ہو گئی۔ اس کے بعد اس نے رابطہ کیا امریکہ کی جو آرٹیفیشل ٹانگیں بنانے والی سب سے بڑی کمپنی تھی، اس کے ساتھ میٹنگ کی اور بتایا کہ مجھے ایسی ٹانگیں چاہیے جس سے میں سکیٹنگ کر سکوں اور سکیٹنگ کی عالمی چیمپئن بن سکوں۔ تو وہ لوگ ہنسنے لگ پڑے، انہوں نے کہا کہ آپ کو کسی نفسیاتی امراض کے ماہر کی ضرورت ہے، یہ آپ نے کیسی بات کی؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک معذور عورت، ہم ایسی ٹانگیں تو بنا سکتے ہیں جس سے آپ چل سکیں، پھر سکیں، کبھی بہت مجبوری ہو تھوڑا بہت دوڑ سکیں، مگر آپ تو برف پر پھسلنا، ان ٹانگوں کو موڑنا اور اس میں ریسنگ کرنے کی بات کر رہی ہیں، تو یہ ممکن نہیں۔ اچھا دوستو، اس کے بعد کیا ہوا؟ اس نے کہا نہیں، میری زندگی ایک کتاب ہے، میں خود اس کی مصنفہ ہوں، تو مجھے ہر صورت میں جو ہے سکیٹنگ کی عالمی چیمپئن بننا ہے۔ اس نے وہ علم حاصل کیا جس سے وہ آرٹیفیشل لیگز بنا سکتی تھی، اس نے خود آرٹیفیشل لیگز بنائی، ڈیفرنٹ سائزز کی بنائی، کبھی اونچی بناتی کبھی نیچی، پھر اس نے برف پہ پھسلنے کی پریکٹس شروع کی، الٹیمیٹلی اس نے ایک ایسی لیگز بنائی جو اس کے خیال سے سکیٹنگ کے لیے زبردست تھیں۔ تو ایک دور ایک پہاڑ پر چلی گئی اور اس پہاڑ پر سکیٹنگ کی پریکٹس شروع کر دی۔ سکیٹنگ کی پریکٹس کرتے کرتے وہ دونوں ٹانگیں کھل کے ہوا میں بکھر گئیں اور وہ الٹ گئی۔ وہاں پر کچھ لائف گارڈز تھے، وہ بھاگتے ہوئے آئے کہ یہ کس طرح سے یہ مسئلہ ہو گیا، یہ عورت جو ہے اس کا اتنا نقصان ہو گیا، یا یہ کوئی سکیٹر تھا اور اس کی تو ٹانگیں ہی جدا ہو گئیں۔ جب وہ آئے تو یہ برف پہ پڑی ہنس رہی تھی اور خون بھی نکل رہا تھا۔ انہوں نے کہا یہ آپ کی ٹانگیں دونوں ہم نے ٹوٹتی دیکھی ہیں، زخمی ہوتی دیکھی ہیں، آپ کی تو دونوں ٹانگیں بکھر گئیں۔ اس نے کہا یہ آرٹیفیشل لیگز تھیں۔ تو انہوں نے کہا یہ آرٹیفیشل لیگز تھیں؟ اس نے کہا جی میں نے یہ خود ڈیزائن کی تھیں تاکہ میں برف پہ سکیٹنگ کر سکوں۔ تو وہ لوگ بہت زیادہ حیران و پریشان ہو گئے اور پھر تھوڑی دیر بعد کہنے لگے کہ اگر آپ برا نہ مانیں تو نیچے بستی میں ایک بہت ہی اچھے ماہر نفسیات ہیں جو دماغی مریضوں کا بہت ہی اچھا علاج کرتے ہیں، اگر آپ برا نہ مانیں تو ہم آپ کو وہاں پہ لے جائیں۔ تو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا نہیں، مجھے دماغی امراض کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اپنے گھر جانا ہے اور مجھے گھر جا کر ان ٹانگوں کو امپروو کرنا ہے جس سے الٹیمیٹلی میں سکیٹنگ کر سکوں۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارا خیال ہے آپ کسی اچھے سائیکیٹرسٹ کو مل لیں۔ تو وہ اس نے منع کیا، یہ واپس آئی، پھر اس نے ان ٹانگوں کو امپروو کیا۔ دوستو اس عرصے میں کئی سال گزر گئے، لیکن آخر کار یہ ایسی ٹانگیں خود ڈیزائن کرنے میں کامیاب ہوگی جس سے یہ سکیٹنگ کر سکتی تھی۔ اب یہ سکیٹنگ کی عالمی چیمپئن شپ میں چلی گئی، اس نے اپنے آپ کو رجسٹر کر لیا۔ ان لوگوں نے جب دیکھا کہ ایک معذور عورت آ گئی ہے تو انہوں نے کہا یہ وومن چیمپئن شپ ہے، یہ معذوروں کا کھیل نہیں ہے، اور باقی ساری جو عورتیں ہیں یہ تو ویسے ہی جو ہیں یہ پراپر یعنی کہ معذور نہیں ہے، پورے اعضاء کے ساتھ ہیں، تو ہم آپ کو اجازت نہیں دے سکتے۔ اس نے کہا جی میں نے اس میں چونکہ رجسٹریشن کروائی ہے، میں نے فیس بھری ہے، آپ مجھے مقابلہ کرنے دیں، اگر میں ہار جاؤں گی تو میں ہار جاؤں گی، اس میں آپ کو کیا پرابلم ہے۔ الٹیمیٹلی اس نے مقابلہ کیا اور 2013 میں کی یہ بات ہے کہ جب یہ سکیٹنگ کی ورلڈ چیمپئن بن گئی، اور جب یہ بن گئی تو جو سیکنڈ نمبر پر جو خاتون آئی وہ روس سے تعلق رکھتی تھی۔ اس نے کہا کہ یہ تو ایک اتفاقاً ہو گیا، میں تو سمجھا یہ معذور ہے، میں یہ سمجھی تھی اور میں نے تو اس کو پوری طرح کمپیٹ نہیں کیا۔ تو ایمی نے کیا کہا؟ ایمی نے کہا کہ میں اگلے سال 2014 میں پھر آؤں گی، اب تمہیں پتہ چل گیا ہے نا کہ میں معذور جسم سے ہوں پر ذہنی معذور نہیں ہوں، تو تم اگلے سال میرا مقابلہ کرنا۔ اس روسی خاتون نے اس چیلنج کو قبول کیا، ایمی نے جا کے اور زیادہ پریکٹس کی اور زیادہ پریکٹس کی، اگلے سال آئی، مقابلہ ہوا، دونوں کے درمیان پھر بہت جم کر مقابلہ ہوا، اور 2014 میں بھی کون جیتا؟ ایمی پردی۔ اور پھر 2014 میں ایمی نے کہا کہ اب مجھے اور سکیٹنگ کے مقابلوں میں نہیں آنا، اس لیے کہ اگر میں آتی رہی تو ہر بار ایک معذور عورت جیتتی رہے گی اور یہ لوگ جو جسمانی طور پر معذور نہیں ہیں یہ ہارتے رہیں گے، یہ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا۔ تو ایمی پردی آج بھی امریکہ میں زندہ ہے اور معذوروں کی، خاص طور پہ جو پاؤں سے معذور ہیں، ان کی فلاح و بہبود کے کام کرتی ہے۔ آپ اس کی ٹیڈ ٹاک بھی سن سکتے ہیں۔ تو دوستو اگر ایمی پردی یہ کر سکتی ہے تو پھر ایمی پردی سے 2014 کے بعد ایک انٹرویو ہوا تو اس سے پوچھا کہ آپ نے یہ اچیو کیسے کر لیا
क्या आप हमें बता सकती हैं? तो उसने क्या कहा, उसने जो कहा वो सुनने के और याद रखने के और अमल करने के काबिल है। उसने कहा कि जब मेरी टांगें नहीं थीं तो मैंने ये सोचा कि मेरे पास ज़िंदगी तो है, मेरे पास दोनों हाथ तो हैं, मेरे पास 2 आंखें तो हैं, मेरे पास एक दिमाग तो है। तो मैंने गॉड का सबसे पहले शुक्र अदा किया कि सिर्फ मेरी टांगें गई हैं, मेरा बाकी जिस्म और मेरा दिमाग सलामत है। और फिर मैंने कहा कि मुझे खुद यहाँ पे पहुँचना है और मुझे स्केटिंग की आलमी चैम्पियन बनना है और मुझे हर सूरत बनना है, और ए गॉड तू मेरी मदद करना। और उसकी मदद से मैं यहाँ तक पहुँच गई। तो सोचने की बात यह है कि एक ऐसी औरत जो कि अल्लाह को भी नहीं मानती, जो कि मुसलमान भी नहीं है, अगर वो शुक्र अदा करती है और वो इस तरह के अनबिलीवेबल काम अचीव कर सकती है, तो आप में और मुझ में क्या कमी है? हमारे पास तो दोनों टांगे भी हैं, हमारे पास तो दोनों हाथ भी हैं, हमारे पास 2 आंखें भी हैं, लेकिन क्या हमें ज़हनी माजूरों की तरह रहना है या हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करके आगे जाना है? तो जब आप अपनी लाइफ का कोई पर्पस बना लेते हैं, अपना कोई मिशन बना लेते हैं, अपनी मंजिल का तयन कर लेते हैं और ज़िंदगी में आप ग्रेटिट्यूड को उसका हिस्सा बना लेते हैं, तो यकीनन आप इंटरनल पीस और हैप्पी लाइफ के बहुत ज़्यादा करीब पहुंच जाते हैं। तो इस तरह एक जो आखिरी पिलर है वो है सोसाइटी की बात हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।